बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ थाना सिटी चकवाल के इलाके 3 मरला स्कीम के करीब एक पुलिस मुकाबला हुआ। पुलिस ज़राए यही बता रहे हैं कि समाज दुश्मन अनासर के ख़िलाफ़ जो खुसूसी मुहिम जारी है, उसी सिलसिले में थाना सिटी पुलिस और CCD यानी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट ये मुश्तरका तौर पर मौजूद थे वहाँ कि इस दौरान तेज़ रफ्तार मोटरसाइकिल सवार आए जिनको रुकने का इशारा किया, लेकिन वो रुके नहीं बल्कि उल्टा उन्होंने पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने भी जवाबी तौर पर अपनी हिफाजत के लिए हवाई फायरिंग की और इस दौरान अपनी साथियों की गोली लगने से मोहम्मद एजाज सकना ज़िला रावलपिंडी ज़ख्मी हो गया, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि 2 मुल्ज़मान फ़रार होने में कामयाब हो गए। अब ये जो मतन है, ये पुलिस रिपोर्ट जो है, जो FIR है, ये उसमें सारी डिटेल जो बताई गई है वो मैंने आपके सामने रखी। और लगभग जितने भी ऐसे पुलिस मुकाबले होते हैं ये इसी किस्म के अल्फाज मौजूद होते हैं। अब ये गुज़श्ता रोज़ भी ये जो पुलिस ने कार्रवाई की, एक मुल्ज़म को गोली लगी, उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। होना तो ये चाहिए कि ये पुलिस इसका क्रेडिट ले, बताए कि ये काम हमने किया है, हमने इस बंदे को पकड़ा है, हमने मुकाबले में जबकि 2 तरफ़ा फायरिंग हो रही थी जिसमें किसी की भी जान जा सकती थी, लेकिन पुलिस ने इंतहाई मुस्तैदी का मुज़ाहरा करते हुए, प्रोफेशनलिज़म का मुज़ाहरा करते हुए मुल्ज़मान पर काबू पाया और उसमें एक को पकड़ भी लिया, 2 मफरूर हो गए। लेकिन हमारे जो कवानीन है वो उससे उसकी बंदिश कुछ इस तरह से है, वो इतने मुश्किल बना दिए गए हैं कि पुलिस क्रेडिट लेना भी भूल जाती है, उल्टा ये भी काम उनके साथियों पर डालकर खुद पतली गली से निकलने की कोशिश करती है। क्योंकि पुलिस मुकाबले में अगर कोई शख्स मारा जाए, भले जितना मर्जी वो क्रिमिनल हो, उसके बाद जो तहकीकात, जो पूछ-गूछ, जो और मामलात शुरू होते हैं, उससे घबरा कर पुलिस वाले अमूमी तौर पर जान छुड़ाते हुए इसी किस्म की FIR वो हमारे सामने रख देते हैं। मैं समझता हूँ कि ये एक अफसोसनाक अमर है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब भी पुलिस से किसी भी हवाले से रेड करती है, मुल्ज़मान के साथ उसका आमना सामना होता है, तो ये आसान बात तो नहीं है। आप भी मौत की आंखों में आंखें डालकर खड़े होते हैं। जैसा मैंने गुजारिश की है कि जो गोली है वो तो ये नहीं देखती कि किसने वर्दी पहनी हुई है और किसने नहीं, बस जिसका अच्छा निशाना है, जो ज़्यादा तैयारी के साथ आया है, वो दूसरे पर भारी पड़ जाता है। कई मौके पर हमने देखा कि पुलिस एहलकार और अफसरान वो शहीद हुए। ज़िला चकवाल के दर्जनों एहलकार और अफसरान वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन ये जो कवानीन की बंदिश है, मैं समझता हूँ कि इसमें तब्दीली की ज़रूरत है। ऐसे लोगों को क्रेडिट मिलना चाहिए, ऐसे पुलिस वालों को ज़रूर आप एजाज़ दें कि जिन्होंने ऐसे मुल्ज़मान को पकड़ा है कि जो वाकई क्रिमिनल हैं और जिनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो कोई अच्छा नहीं है। वो कई थानों की पुलिस को मतलूब भी हैं, उन्होंने कई लोगों को कत्ल किया, चोरी डकैती जैसे संगीन जो मुकदमात हैं उसमें मतलूब है। तो ऐसे शख्स को पकड़ना या ऐसे शख्स के साथ अगर मुकाबला हो जाए तो उस पर फायरिंग कर देना, जबकि उसकी तरफ से भी फायरिंग की गई हो, तो कौन सा जुर्म है। लेकिन जैसा मैंने गुजारिश की है कि यहाँ सच को झूठ, झूठ को सच कुछ इस अंदाज से बना दिया जाता है जिसकी वजह से फिर लोग घबरा जाते हैं, और यही घबराहट हमें इन पुलिस मुकाबलों में भी नज़र आती है। हालांकि जैसा मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि ये इंतहाई अफसोसनाक ये बात है और इस पर जितना अफसोस किया जाए कम है। इसमें तब्दीली की ज़रूरत है। पुलिस इस्लाहात की हम बड़ी बात करते हैं, पुलिस के हवाले से दीगर और मामलात पर हमारी डिस्कशन जारी रहती है, लेकिन जब तक कि ये नुक्ता ठीक नहीं होगा तो ये लगी बंदी जो FIR हैं, मशकूक सी FIR हैं, वो दर्ज होती रहेगी। अब ये मुकाबला भी जब हुआ उसके बाद जो अवामी जो राय थी वो कुछ मिली जुली थी, कुछ इसी तरह थी। बाज़ लोग ये दावा कर रहे थे कि ये वाक़या ऐसे नहीं ऐसे पेश आया, यानी शकूक व शुबहात थे, और इन शकूक व शुबहात की वजह ये इसी किस्म की FIR होती है। तो हम आला अफसरान से यही गुजारिश करेंगे कि ये जो पुलिस अपनी इस किस्म के मुकाबले करती है, इस किस्म के मामलात में आगे बढ़ती है, जान हथेली पर रखती है, तो इसको क्रेडिट दिया जाए। वो यही वाला मामला ना हो कि ये जो मुल्ज़म है हमेशा की तरह
اپنے جو ساتھی ہیں ان کی فائرنگ کا نشانہ بنے، پولیس ہوائی فائرنگ کرتی رہ جائے۔ بھائی پولیس کو آپ نے ٹرینڈ کیا ہے، ان کو اسلحہ دیا ہے، تو ان کو اسلحہ کس کے خلاف چلانے کے لیے دیا ہے؟ ایسے ہی لوگوں کے خلاف، ایسے ہی کرمنلز کے خلاف یہ اسلحہ چلانے کے لیے پولیس کو دیا گیا ہے۔ جب یہ اسلحہ چلانے کی باری آئی تو قوانین آپ کے ہاتھ باندھ دیں اور ایف آئی آر میں لکھنا پڑے کہ ہم نے ہوائی فائرنگ کی، یہ انتہائی افسوسناک امر ہے۔ جیسا میں گزارش کر رہا ہوں، جو مبینہ پولیس مقابلہ ہے اس میں جہاں تھانہ سٹی چکوال پولیس شامل تھی، ایس ایچ او تھانہ سٹی چکوال ضمیر حسین اور دیگر اہلکار موجود تھے، وہیں سی سی ڈی یعنی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جس کو حال ہی میں ترتیب دیا گیا ہے پورے پنجاب میں، اور چکوال میں بھی یہ ڈپارٹمنٹ اب ایکٹیو ہو چکا ہے، اور جہاں پر بھی کرائم کنٹرول نہیں ہو رہا تو یقینی طور پر اس ڈپارٹمنٹ کا تو کلیدی کام ہی یہی ہے کہ سماج دشمن عناصر پر قابو پانا۔ لیکن وہی بات ہے کہ جو ایف آئی آر کی سطور ہیں وہ کسی طور پر بھی بدلیں گی نہیں، یہی لگی بدی ایف آئی آر ہے پورے پنجاب میں، اور یہی ایف آئی آر ہمیں آج بھی نظر آئی۔ دو جو ملزمان ہیں وہ مفرور ہوئے ہیں، اور جس ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے اس کا تعلق بھی راول پنڈی سے ہے۔ اس حوالے سے اس بات کو تقویت ملتی ہے کہ ضلع چکوال کے جو رہائشی لوگ ہیں زیادہ تر وہ پرامن لوگ ہیں، قانون پر عمل کرنے والے لوگ ہیں، اور اس قسم کے گینگ جو ہیں وہ بیرون اضلاع سے یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ ہاں، اس ضلع میں سہولت کاری ضرور ہوتی ہے، ایسے اشخاص بالکل موجود ہیں ہمارے ضلع میں کہ جو بیرون اضلاع سے آئے لوگوں کی سہولت کاری کرتے ہیں، ان کو ٹھکانے دیتے ہیں، ان کو معلومات دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا بھی پیچھا کرنا چاہیے۔ پولیس سے اپنے مخبری کے نظام کو استعمال کرتے ہوئے ان ٹھکانے دینے والوں کو سب سے پہلے پکڑے، کیونکہ یہ ٹھکانے دینے والے سب سے زیادہ قصوروار ہیں۔ یہ ان لوگوں کو یہاں لے کر آتے ہیں، ترغیب دیتے ہیں، شکار پھانس کر دیتے ہیں، پوری معلومات دیتے ہیں، تو ان کے گرد شکنجہ کسنا جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے۔ تو یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ پولیس سے مقابلوں کو لے کر لوگوں میں شکوک و شبہات اس لیے بھی پائے جاتے ہیں کہ جعلی پولیس مقابلے بھی ہوتے ہیں، اب بھی ہو رہے ہیں، کئی جگہ ایسی صورتحال بنتی ہے، لیکن تحقیقات کے نتیجے میں ظاہر ہے بہت ساری چیزیں منظر عام پر آ جاتی ہیں۔ تو ہم کیونکہ اس وقت صرف چکوال اور خاص طور پر اس واقعے سے جڑے معاملات کو ڈسکس کر رہے ہیں، تو ایک دفعہ پھر گزارش کریں گے کہ قوانین ضرور ایسے بنائیں کہ پولیس اپنے اختیارات کو ناجائز استعمال نہ کرے، اور ایسا کوئی کام نہ کرے کہ جو کہ پرامن شہریوں کو نقصان پہنچائے یا پولیس اپنے اختیارات سے تجاوز کرے۔ لیکن ایسے قوانین بھی نہیں ہونے چاہیے کہ جہاں پر وہ اپنا کارنامہ، اپنا کام بتاتے ہوئے بھی خوفزدہ ہو جائیں اور ان کو ایف آئی آر بدل کر لکھنی پڑے، اصل واقعات کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے ساتھیوں کی فائرنگ سے ملزم کی جو زخمی ہونا یا ہلاکت ہے وہ شو کرنی پڑے۔ اس قسم کے قوانین جو ہے وہ محض آپ اس کو مذاقی قرار دے سکتے ہیں، اس کو اس حوالے سے اس کی حوصلہ افزائی نہیں ہو سکتی، یا اس نقطے کو ہم میں سمجھتا ہوں انڈوز نہیں کر سکتے کہ محض خدشات کی بنیاد پر کہ کوئی اختیارات سے تجاوز نہ کر جائے آپ اس قوانین کو اتنا سخت کر دیں۔ تو امید ہے کہ جہاں پولیس اصلاحات کی بات ہوتی ہے، جہاں پر قوانین کی تبدیلی کی بات ہوتی ہے، جہاں راتوں رات قوانین تبدیل بھی کر دیے جاتے ہیں، تو اس طرف بھی ضرور توجہ دی جائے گی۔ کم سے کم جس کا جو کریڈٹ ہے وہ ضرور ملنا چاہیے۔ اگر ایک سماج دشمن عناصر ایک ہو یا درجنوں ہوں، اگر اس کو کسی نے پکڑا ہے، کسی نے فائرنگ کر کے اس کو کیفر کردار تک پہنچایا ہے پولیس مقابلے میں، تو اس کا کریڈٹ، اس کا اعزاز اس سے چھیننا نہیں چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔